पाकिस्तान में रमजान मुबारक का चांद नजर नहीं आया। पहला रोजा 25 अप्रैल बरोज हफ्ते को होगा। रुयत हिलाल कमेटी के इजलास में मुफ्ती मुनीबुर रहमान का ऐलान। रेलवे अस्पताल मुल्तान हंगामी सूरत हाल के लिए तैयार। रेलवे अस्पताल के अमले और डॉक्टर्स ने कमर कस ली। मुल्तान रेलवे डिवीजन अस्पताल में 50 बिस्तर का आइसोलेशन वार्ड कायम कर दिया गया। एमएस डॉक्टर अखलस खान का कहना है कि आइंदा 3 माह कोरोना वायरस के हवाले से अहम है। कोरोना वायरस से बेरोजगार होने वालों के लिए पंजाब हुकूमत का एहसन इकदाम। आइंदा माली साल में पंजाब रोजगार प्रोग्राम शुरू करने का फैसला। नए माली साल के बजट में प्रोग्राम के लिए 150 अरब रुपए मुख्तस होंगे। बेरोजगार अफराद को टेफ्टा के जरिए रोजगार फराहम किया जाएगा। कोरोना वबा का असर या हुकूमत का नई नौकरियां पैदा करने का फैसला। बहावलपुर समेत पंजाब भर में महकमा तालीम का बड़ा ऐलान। इंतजामी पोस्ट पर तैनात 55 साल से ज्यादा उम्र अफसरान को रिटायर्ड कर दिया जाएगा। स्कूल एजुकेशन ने इंतजामी पोस्ट पर तैनात अफसरान का सर्विस रिकॉर्ड मांग लिया। कोरोना वायरस की वबा से पंजाब में माली बहरान बढ़ गया। पंजाब हुकूमत ने तरक्याती मंसूबों पर मजीद फंड्स के इजरा पर पाबंदी आयद कर दी। आइंदा से अब किसी मंसूबे और महकमे को तरक्याती फंड जारी नहीं होंगे। तरक्याती मंसूबों के लिए मुख्तस मौजूदा फंड्स अब दीगर इंतजामी मामलात पर खर्च होंगे। जुज़वी लॉकडाउन मुल्तान बहावलपुर डीजी खान समेत सराय के खित्ते में मुतादिद दुकानें खुल गई। बेशतर कारोबार बंद। करियाना स्टोर, बेकरी, मेडिकल स्टोर, तनूर, इलेक्ट्रीशियन, प्लम्बर और ऑटो वर्कशॉप समेत कम रिस्क वाले दीगर कारोबार का पहिया चल पड़ा। शाहराहों पर मामूल से ज्यादा रश। ट्रेन ऑपरेशन बंद। ट्रांसपोर्ट और डबल सवारी पर पाबंदी बरकरार। जगह जगह पुलिस की नाकाबंदी, गाड़ियों की चेकिंग। मुल्तान में लॉकडाउन के बायस इलेक्ट्रॉनिक्स की मार्केट ताहाल बंद। मरकजी तंजीम ताजरान पाकिस्तान सदर हुसैन आगाही ने 2 रोज कारोबार करने की इजाजत देने की अपील कर दी। उधर मॉडल बाजार डीजी खान के दुकानदारों का एहतजाज। कहते हैं हुकूमत ने किराया माफ किया, फिर भी किराया मांगा जा रहा है। किराए में रिलीफ दिया जाए। मुल्तान और उच्च शरीफ में शहरियों ने लॉकडाउन के हुकूमती इकदामात हवा में उड़ा दिए। दफा 144 की खुलम खुला खिलाफ वर्जी जारी। अंदरून बोहरगेट बाजार, अल शम्स चौक, जहानिया रोड, खैरपुर डाहा रोड समेत अहमदपुर शर्किया रोड की दुकानों पर रश। इंतजामिया लॉकडाउन पर अमल दरामद कराने में नाकाम। एहसास इमरजेंसी कैश प्रोग्राम के तहत रकम मिलेगी या नहीं। बहावलपुर में सैकड़ों खवातीन को एसएमएस आने के बावजूद इमदाद न मिल सकी। इंतजामिया का कहना है कि हुकूमत पाकिस्तान ने 17 अप्रैल तक आने वाले ज्यादातर एसएमएस का डाटा रोक दिया। जल्द मसला हल हो जाएगा। उधर सखी सर्वर में बेरोजगार एहसास इमरजेंसी कैश प्रोग्राम से ताहाल मैसेज के मुंतजर। बच्चों का पेट पालने के लिए 12,000 रुपए उधार भी उठा लिए। बिहाड़ी में गांव में 561 ईबी में दोनों बाजुओं से महरूम खातून को रकम न मिल सकी। आला हुकाम से नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। मुजफ्फरगढ़ में एहसास कफालत सेंटर पर मुस्तहक अफराद से फ्रॉड का इंकशाफ। मुस्तहक अफराद को रकम देने की बजाय रिटेलर अपने अकाउंट में पैसे मुंतकिल करता रहा। मोहम्मद साजिद और जफीर अहमद नामी 2 मुल्जमान गिरफ्तार। मुकदमा दर्ज। उधर जतोई बीच मीर हजार खान में फ्रॉड करने वाले रिटेलर सेंटर पर रंगे हाथों पकड़े गए। पुलिस ने 2 मुल्जमान को गिरफ्तार करके मुकदमा दर्ज कर लिया। डेरा गाजी खान में बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के मुंतजमीन के कारनामे। आधे पैसे न देने पर जिंदा गरीब कबायली खातून को मुर्दा करार दे दिया। कबायली खातून इमदादी रकम लेने पहुंची तो इल्म हुआ कि वो कब की मर चुकी है। दूसरी खातून को शनाख्ती कार्ड की मुद्दत खत्म होने का बहाना बनाकर अंगूठे लगवाकर वापस भेज दिया। इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर कोरोना मुतासरीन के लिए ठोस इकदाम करने में सरे फहरिस्त। इस्लामिया यूनिवर्सिटी के मुलाजमीन ने 70 लाख रुपए से ज्यादा रकम कोरोना रिलीफ फंड में जमा करवा दी। फंड का चेक वाइस चांसलर डॉक्टर अतहर महबूब ने गवर्नर पंजाब को खुद पेश किया। मुल्तान में कोरोना के बायस अदालतों में छुट्टियों के पेश नजर वकला को माली मुश्किलात का सामना है। मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला वकला को रिलीफ फंड दिया जाए। मेंबर पंजाब बार काउंसिल ख्वाजा कैसर बट की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहते हैं कोरोना के हालात में वकला रिलीफ फंड में 13 करोड़ 20 लाख रुपए जारी किए जाएं।
تعلیمی بورڈ ملتان میں کورونا کے باعث چھٹیوں اور امتحانات کی تاخیر کا معاملہ، اگر کنٹرولنگ اتھارٹی کی جانب سے امتحانات ریوائز شیڈیول جاری ہو تو تیاری مکمل ہونی چاہیے۔ چیئرمین تعلیمی بورڈ نے سیکریسی برانچ سے امتحانات کے انعقاد بر وقت مارکنگ کے لیے متعلقہ اسٹاف سے رابطے میں رہنے کی ہدایت کر دی۔ بھکر میں اہم تبدیلی، ڈپٹی کمشنر بھکر آصف علی فاروق کو تبدیل کر دیا، سید موسیٰ رضا کو ڈپٹی کمشنر بھکر تعینات کر دیا۔ تعینات سی پی او ملتان حسن رضا خان نے عہدے کا چارج سنبھال لیا، پولیس کے چاقو چوبند دستے نے حسن رضا کو گارڈ آف آنر پیش کیا۔ سی پی او کا کہنا ہے کہ انصاف کی فراہمی کے لیے ہر ممکن اقدامات اٹھائیں گے، شہری گھروں میں رہیں اور احتیاط کریں۔ فلور ملز کی رمضان کی آمد پر ہڑتال کی دھمکی، وزیر خوراک عبدالعلیم خان کا ملز مالکان کے تحفظات دور کرنے کا اعلان، کہتے ہیں گندم کٹائی کے سیزن میں کوٹے کی ضرورت نہیں رہتی، گندم کی کٹائی ابھی شروع نہیں ہوئی، وہ ملز کو کوٹا دیں گے۔ رحیم یار خان میں فلور ملز کا کوٹا بند ہونے اور بین الاضلاعی نقل و حمل پر فلور ملز ایسوسی ایشن کا احتجاج، کہتے ہیں ایگزیکٹو ممبر پاکستان فلور ملز ایسوسی ایشن عثمان محمود نے کہا کہ کیا ملک میں آٹے کی سپلائی کرنے پر چوری اور سمگلنگ کے زمرے میں آتا ہے، مطالبات نہ ماننے پر سوموار سے فلور ملز بند کرنے کا اندیا دے دیا۔ جنوبی پنجاب گندم خریداری کا عمل جاری، 3,45,000 میٹرک ٹن گندم خرید لی گئی، وزیر قانون راجہ بشارت اور چیف سیکرٹری پنجاب کی زیر صدارت اجلاس، احساس پروگرام میں بائیو میٹرک کے مسائل پر نادرا کی ٹیم کی مدد لینے کا فیصلہ، صوبے میں مساجد کی جیو ٹیگنگ کا عمل بھی مکمل، رمضان میں مساجد کی سیکیورٹی پولیس کی تعیناتی کے لیے حکمت عملی تیار کر لی گئی۔ ملتان میں تحصیل سٹی اور صدر کے گندم خریداری مراکز پر گندم کی وصولی، 70 سے زائد موازات سے گندم سینٹرز پر لائی جانے لگی، 1,000 سے زائد بوری گندم پی آر سینٹر 1 اور 2 پر وصول کر لی گئی۔ رحیم یار خان میں محکمہ فوڈ اور غلہ منڈی کے آڑھتیوں کی ملی بھگت، ناقص گندم کی خرید کا انکشاف سامنے آ گیا، غلہ منڈی میں سرعام ناقص اور پرانی گندم نئے تھیلوں میں پیک کی جا رہی تھی، سرعام بھرائی اور سپلائی پر تمام محکموں نے آنکھیں موند لیں۔ بہاولپور میں چیئرمین وزیر اعلیٰ شکایت سیل جاوید خان دولت زئی کا خریداری مرکز کا دورہ، انتظامات پر اطمینان کا اظہار کر دیا، کہتے ہیں گزشتہ سال کی نسبت 15% زائد گندم خریدی جائے گی، ٹارگٹ حاصل کرنے کے باوجود خریداری جاری رکھیں گے۔ اے ایس سی ناصر خان کے مطابق ضلع بندی کی خلاف ورزی پر 12 ٹرالیاں پکڑ لی گئیں، ایک کے خلاف مقدمہ بھی درج کر لیا۔ لیا میں اسپیشل برانچ کے نشاندہی پر محکمہ فوڈ کی کارروائی، گندم سمگل کرنے کی کوشش ناکام بنا دی، محکمہ فوڈ نے 2 ٹرک قبضے میں لے لیے۔ ادھر بورے والا میں فوڈ انسپیکٹر کی تھانہ فتح شاہ کے علاقے میں کارروائی، کچی پکی میں ذخیرہ کی گئی 4,125 من گندم برآمد کر لی۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی کا گرینڈ آپریشن، مختلف شہروں میں کارروائیاں جاری، ملتان میں ملاوٹی مرچ اور چائے کی ترسیل ناکام بنا دی، 6,000 کلو سرخ مرچ، 1,275 کلو غیر معیاری چائے برآمد، دکان سیل، ادھر میاں چنو میں جعلی دودھ اور آئل بنانے والی فیکٹری پکڑ لی، فیکٹری سیل، ادھر لودھرا میں 42 کنال پر سیوریج کے پانی سے کاشت آلودہ سبزیاں ہل چلا کر تلف کر دیں۔ پرندوں کی بریڈنگ کا سیزن شروع ہوتے ہی محکمہ وائلڈ لائف بھی متحرک، پرندوں کا شکار کرنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن کا فیصلہ، ڈسٹرکٹ وائلڈ لائف کا کہنا ہے کہ بریڈنگ سیزن میں شکار کرنے پر پرندوں کی افزائش نسل متاثر رہتی ہے، شکاری سخت سزا اور جرمانوں کے لیے تیار ہو جائیں۔ لاک ڈاؤن کے باعث عالمی تجارت بند، بہاولپور میں کورونا کھجوروں کی خرید و فروخت پر بھی اثر انداز ہو گیا، کھجور کی قیمتوں میں 2 گنا اضافہ، 6,000 روپے من فروخت ہونے والی کھجور کی قیمت 12,000 روپے تک پہنچ گئی، اجوا اور کلمہ کھجور مارکیٹ میں دستیاب ہی نہیں۔
पंजाब पुलिस की जानिब से बलूचिस्तान पुलिस को 2 मोबाइल खिदमत मरकज गाड़ियों की फराहमी। आईजी के हुक्म पर मुल्तान पुलिस ने बलूचिस्तान से आने वाली दोनों गाड़ियों को जदीद टेक्नोलॉजी से लैस किया। आरपीओ वसीम अहमद खान ने मोबाइल खिदमत मरकज गाड़ियों का मुआयना किया। चंद रोज में गाड़ियां बलूचिस्तान पुलिस के हवाले की जाएंगी। रमजान और मुबारक में मसाजिद में सिक्योरिटी के सख्त इकदाम किए जाएंगे। डीजी खान में डीपीओ अख्तर फारूक की गुफ्तगू। कहते हैं हुकूमत की जानिब से जारी करदा 20 निकाती एजेंडे पर अमल दरामद करवाया जाएगा। उधर डिप्टी कमिश्नर आगा जहीराबाद शिराजी और डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर मोहम्मद अली वसीम का खानेवाल में मसाजिद और इमाम बारगाहों का दौरा, सिक्योरिटी प्लान का जायजा लिया। मियांवाली पुलिस की जानिब से रमजान मुबारक का सिक्योरिटी प्लान जारी। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर हसन असदरवी ने कहा कि 1000 से ज्यादा एहलकार सिक्योरिटी पर मामूर होंगे। 177 मसाजिद और इमाम बारगाहों पर पुलिस एहलकार तैनात होंगे। गंदम की स्मगलिंग रोकने के लिए 7 नाके कायम, सिक्योरिटी एहलकार तैनात कर दिए। रमजान मुबारक की आमद डीपीओ डेरा गाजी खान की हिदायत पर थाना सखी सरवर के एसएचओ सज्जाद हुसैन बुखारी की जेर सदारत आम कमेटी की मीटिंग। साबिक चेयरमैन मलिक इरशाद हुसैन समेत उलमाए कराम की शिरकत। कोरोना वायरस से बचाव की एहतियाती तदाबीर अख्तियार करने की यकीन दहानी करा दी। मुल्तान की डिविजनल इंतजामिया लॉकडाउन से मुतासर तबकात की कफालत में पेश। कमिश्नर मुल्तान शानुल हक के हुक्म पर ट्रेन ऑपरेशन बंद होने पर कुलियों में राशन तकसीम। पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए इत्तलात नदीम कुरैशी ने चेक भी तकसीम कर दिए। डिप्टी कमिश्नर मुजफ्फरगढ़ अमजद शुएब तरीन का ताजर इत्तेहाद ग्रुप के दफ्तर का दौरा। ताजर इत्तेहाद ग्रुप के रहनुमा मून शेख ने डिप्टी कमिश्नर का इस्तकबाल किया। कहा अपनी मदद आपके तहत 12,000 से ज्यादा सैनिटाइजर शहर में तकसीम किए। डिप्टी कमिश्नर ने ताजर बरादरी के इकदाम की तारीफ की। तो आज के इस प्रोग्राम के हवाले से मैं फिर मुतालबा करूंगा कि अरब ममालिक में भी, यूरोपीय ममालिक में भी, अफ्रीकी ममालिक में भी और ख़ासकर जो वस्ती एशिया है उन ममालिक में हमारे तलबा और हमारे जो मजदूर तबका है उनको वापस मुल्क लाने के लिए स्पेशल जिहाज़ों का इंतजाम किया जाए। कोरोना वायरस से बचाव के लिए जमात इस्लामी का अहसन इकदाम। मुल्तान में अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक ने कोरोना फाइटर फोर्स का इफ्तिताह कर दिया। कहते हैं खिदमत का काम रमजान में भी जारी रखेंगे। कोरोना फाइटर फोर्स गली मोहल्ले की सतह पर जरासीम को स्प्रे और लोगों तक राशन पहुंचाएगी। हुकूमत को चाहिए कि सूदे निजाम के खात्मे का ऐलान करे। मुल्तान करंटीना सेंटर में काम करने वाले सैनिटरी वर्कर्स के लिए खुशखबरी। वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी ने 83 सैनिटरी वर्कर्स को खुसूसी एजाजिया जारी कर दिया। सीईओ नासिर शहजाद डोगर ने कहा कि जितना अरसा सैनिटरी वर्कर्स क्वारंटीन एरिया में काम करते रहेंगे उन्हें डबल तनख्वाह जारी की जाएगी। दावत इस्लामी थैलेसीमिया से मुतासरा बच्चों को ब्लड डोनेट करने के लिए मैदान में आ गई। हसनाबाद, मुल्तान, डीएचक्यू लैया, बिहाड़ी और दी लेजेंड ग्रामर स्कूल मेलाद चौक में ब्लड कैंप का इनेकाद। दावत इस्लामी के कारकुनान और शहरी खून के एहतियात करने पहुंच गए। उधर रीजनल ब्लड सेंटर मुल्तान ने सफेद खून के 500 बैग पीजी खान टीचिंग अस्पताल को अतिया कर दिए। खानेवाल तहसील काउंसिल के सरकारी कॉन्ट्रैक्टर्स का बिलों की अदम अदायगी के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा। मुजाहिरीन का कहना था कि तरक्याती काम मुकम्मल कर चुके, बिल की अदायगी नहीं हो रही। तरक्याती मंसूबे मुतासर हुए हैं। कमिश्नर मुल्तान मामले का नोटिस लें। महकमों में तरक्कियां। लेस्को के मैनेजर एहसन गिलानी की ग्रेड 20 में तरक्की। सैयद एहसन मुहैयुद्दीन को सुपरिटेंडेंट इंजीनियर से चीफ इंजीनियर लेस्को लगा दिया गया। अब्दुल रहीम सुमरो की सुपरिटेंडेंट इंजीनियर सैप्को से चीफ इंजीनियर के ओहदे पर तरक्की। सुपरिटेंडेंट इंजीनियर इतरत हुसैन को तरक्की देकर मुल्तान भिजवा दिया। बहावलपुर में नए डायरेक्टर हेल्थ सर्विसेज डॉक्टर सैयद तनवीर शाह ने जिम्मेदारियां संभाल ली। कहते हैं शहरी या दहीम आवाम की सेहत और उनकी तिब्बी सहूलियात फराहम करना अव्वलीन तरजीह है। डॉक्टर्स और स्टाफ अपनी हाजिरी यकीनी बनाएं, कोई बर्दाश्त नहीं की जाएगी।
بہاولپور کے نواحی علاقے میں شوہر کا اپنی بیوی پر بدترین تشدد، متاثرہ خاتون کو وکٹوریہ اسپتال داخل کرا دیا مگر جان بر نہ ہو سکی۔ تھانہ بغداد الجدید پولیس نے ملزمان ذیشان کو گرفتار کر لیا۔ ڈی ایس پی سٹی شفقت عطا اور ایس ایچ او شفقت عطا کی پریس کانفرنس۔ کہتے ہیں مقتولہ افسانہ کی 8 ماہ قبل شادی ہوئی تھی، ملزم کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا۔ بہاول نگر میں غیر قانونی حراست کا معاملہ، تھانہ سٹی اے ڈویژن کے تھانے دار رضوان اور محرز شبیر کے خلاف مقدمہ درج۔ سیشن جج کے حکم پر بیلٹ نے تھانہ سٹی اے ڈویژن میں محبوس اسد رحمان کو ہتھکڑی سمیت برآمد کیا تھا۔ بی جی خان میں سی ای او ہیلتھ خلیل احمد سکھانی کی زیر صدارت ڈینگی سے بچاؤ کا سیمینار۔ سی ای او ہیلتھ خلیل احمد سکھانی کہتے ہیں کہ تمام محکمے ڈینگی سے بچاؤ مہم میں اپنا کردار ادا کریں، مچھر کی افزائش کو روکنے سے ہی ڈینگی سے بچا جا سکتا ہے۔ خواجہ فرید یونیورسٹی کا طلباء کے لیے آن لائن ایجوکیشن سسٹم متعارف۔ وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر سلیمان طاہر کہتے ہیں کہ آن لائن لیکچر اور سوال و جواب کے سیشن سے طلباء کا تعلیم جاری رکھنا مشکل نہیں رہا۔ خواجہ سراؤں کو بھی معاشرے میں نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ احمد پور شرکیہ کے خواجہ سرا ایان نے محنت کر کے ایک کریانہ سٹور بنا لیا، محنت سے پیٹ پالنے کا ساتھیوں کو بھی درس دینے لگی۔ اور ماہ سیام میں کون بنے گا روحی کی آواز، روحی نعت مقابلے میں کس کی آواز جنوبی پنجاب کے دلوں پر کرے گی راج۔ کورونا کے پیش نظر روحی واٹس ایپ کے ذریعے لے گا نعت کا حضرات کے آڈیشن، نمبر آپ کی اسکرین پر۔